वेलकम टू माय चैनल माय टीचर। क्या आप कुरान मजीद पढ़ाते हैं या आप ऑनलाइन कुरान मजीद पढ़ाते हैं? क्या आपके पास कोई इंग्लिश नेटिव स्टूडेंट्स आया और आपको इंग्लिश में कुरान मजीद पढ़ाते वक्त कुछ दिक्कतों का सामना रहा? अगर ऐसा है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में उन तमाम सेंटेंसेस को ऐड किया गया है जो एक टीचर को दौरान तदरीस इस्तेमाल करने होते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। First of all, we learn the name of the internal parts of the mouth in English. Lip, होंठ। Lips, दोनों होंठ। Upper lip, ऊपर वाला होंठ। Lower lip, नीचे वाला होंठ। दांत, tooth, दांत की जमा teeth। सामने वाले चार दांत जिन्हें काटने वाले दांत कहते हैं उन्हें incisors। नोकीले दांत canine, जिन्हें कुचली के दांत भी कहा जाता है। दो शरफा दांत, नोकीले दांतों के बाद जो दो दाढ़ें होती हैं उन्हें दो शरफा दांत बाइकस्पिड्स। बाइकस्पिड्स के बाद की जो दो दाढ़ें उन्हें मॉलर्स कहते हैं, जिनसे खाना चबाया जाता है। अक्ल दाढ़ को डेंस सेरोटिनोज कहते हैं। जुबान को टंग। प्रैक्टिस कर लीजिए अच्छे से। डेंस सेरोटिनोज, ये वर्ड ज़रा मुश्किल है, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। गम्स, मसूड़े, इसे जिंजीवा भी कहते हैं। जिंजीवा गम्स। जॉ, एक जबड़ा। जॉज, दोनों जबड़े। यूइला, कव्वा या लुहात जो हलक में होता है। पैलेट, तालू को कहते हैं। हार्ड पैलेट, सख्त तालू। सॉफ्ट पैलेट, नरम तालू। आइए दोबारा से इनको देख लेते हैं। लिप, हार्ड पैलेट। सॉफ्ट पैलेट, यूइला। जिंजीवा, गम। लोअर जिंजीवा, गम। टॉन्सिल, टंग। incisors, canine, bicuspids, molars। आइए अब उन तमाम सेंटेंसेस को इंग्लिश में जानते हैं जो पढ़ाने के दौरान एक टीचर इस्तेमाल करता है। ओपन योर कायदा, अपना कायदा खोलिए। यहाँ पर कायदा लफ्ज़ अरबी का है, स्टूडेंट को अरबी से भी मुतारिफ करवाइए, कायदा ही इस्तेमाल कीजिए। ओपन योर कायदा, अपना कायदा खोलिए। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो रही होगी। इफ़ यस प्लीज़ लाइक। आज हम तख्ती नंबर 1 पढ़ेंगे। टुडे वी विल रीड लेसन 1, या यूँ कहिए टुडे वी विल रीड चैप्टर 1। चैप्टर और लेसन तख्ती के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको मालूम है कुरान मजीद के जो पारे हैं उनके लिए भी हम चैप्टर का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। हम नहीं बल्कि इंग्लिश नेटिव में चैप्टर कहा जाता है। द अल्फ़ाबेट्स मुफरदात। आज हम चैप्टर 1 द अल्फ़ाबेट्स पढ़ेंगे, मुफरदात। टुडे वी विल रीड द अल्फ़ाबेट्स मुफरदात। लुक एट मी, मेरी तरफ देखो। फॉलो मी, मेरी तरह अदा करो। रीड लाउडली, ऊंचा पढ़ो या बुलंद आवाज़ से पढ़ो। दोनों होठों को मिलाओ और नरमी से अदा करो बा। Put your lips together and say softly, या यूँ कहिए close your lips and say softly बा। ज़ुबान की नोक को अपने दांतों के पिछले हिस्से से टच करो और अदा करो ता। यानी हम किसी लफ्ज़ का मखरज बताते हैं तो कुछ इसी तरह की डायरेक्शंस देते हैं ना, कि यहाँ अपनी ज़ुबान को लगाओ, इस तरह करो। तो आप यूँ कहिए टच योर पॉइंट ऑफ टंग एट द बैक ऑफ द टीथ एंड से ता। अच्छा, ज़ुबान की नोक को टिप ऑफ टंग भी कहते हैं और पॉइंट ऑफ टंग भी कहते हैं, दोनों से कह सकते हैं। इस तरह से ज़ुबान की नोक को दोनों दांतों के दरमियान रखो और नरमी से अदा करो सा। पुट योर टिप ऑफ योर टंग बिटवीन योर टीथ एंड से सॉफ्टली सा। आई होप कि आप मखरज भी सीख रहे होंगे। इफ़ यस प्लीज़ लाइक। वेल डन, वेरी गुड, नाइस, सुपर, यू आर वेरी वेल, यू से वेरी वेल। जिस तरह हमें हौसला अफजाई की ज़रूरत होती है, स्टूडेंट्स को भी हौसला अफजाई की ज़रूरत होती है और करनी भी चाहिए। इस तरह लॉन्ग टाइम तक एक स्टूडेंट हमारे इल्म से फैज़याब होते हैं। तो आप कुछ इंग्लिश के वर्ड सीख लीजिए। बेहतर है कि अरबी के वर्ड अल्फाजात का इस्तेमाल कीजिए, जैसे जयद, जिद्दन, माशाल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद।
آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو ان بگنرز کے لیے اسپیشلی بہت خاص ہوگی جو بالکل ہی آن لائن قرآن مجید کو پڑھانے کا ایکسپیرینس نہیں رکھتے، اور آپ میرے خلوص کی قدر بھی کریں گے اور اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور ہو سکے تو ایک پیارا سا کامنٹ کر دیجیے گا تاکہ میری حوصلہ افزائی بھی ہو سکے۔ لفظ کو زیادہ مت کھینچو، یعنی ہم کہتے ہیں نا کہ اس لفظ کو زیادہ لمبا مت کرو، تو آپ کہیے ڈونٹ سے ٹو لانگ، رادر سے لائٹلی، بلکہ اس کو ہلکے سے ادا کیجیے، رادر سے لائٹلی۔ حروف حلقی، دا تھروٹ لیٹرز، حروف حلقی تھروٹ لیٹرز، دیئر آر دیز، جو کہ یہ ہیں حمزہ ہا، عین ہا، غین خا۔ آپ اس طرح سے یہ 5-6 جو حروف ہیں بتا کے کہیے دیز لیٹرز آر کالڈ دی تھروٹ لیٹرز، دیز لیٹرز آر کالڈ تھروٹ لیٹرز۔ حروف قلقلہ، قلقلہ لیٹرز، قلقلہ لیٹرز آر آلسو ایکسپوز ود وائبریشنز لائک دس یا لائک دیٹ۔ آپ اس طرح کہہ کے یوں بولیے کہ ہمیشہ یہ وائبریشن کے ساتھ ایکسپوز ہوتے ہیں، اس کا ساؤنڈ۔ حروف مدہ، مدہ لیٹرز، 3 حروف ایسے ہیں جنہیں حروف مدہ کہتے ہیں۔ There are 3 letters are called the مدہ letters، جو کہ یہ ہیں which it is۔ حروف لین، the lean letters، 2 letters are called the lean letters which it is۔ پھر آپ وہ لیٹرز بتائیے، وہ حروف بتائیے کہ یہ حروف حروف لین ہیں، یہ حروف حروف مدہ ہیں۔ ساؤنڈ، مخرج یا مخارج، اپنی زبان کی نوک کو اوپر کے دانتوں کے پچھلے حصے پر ٹچ کرو اور کہو تا۔ ٹچ دی ٹپ آف یور ٹنگ ٹو دی بیک آف یور انسائزر ٹیتھ اینڈ سے تا، یا یوں کہیے ٹچ دی ٹپ آف یور ٹنگ ٹو دی بیک آف یور اپر ٹیتھ اینڈ سے تا۔ اس طرح کر کے آپ مخرج کی ایکسپلینیشن کریں گے اپنے اسٹوڈنٹس کے سامنے۔ میری دعا ہے کہ آپ ایک اچھے ٹیچر بنیں اور وہ بھی قرآن پاک کے ٹیچر بنیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو قرآن پاک کا ٹیچر بنائے، قرآن پاک کو پڑھنے اور پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم۔ اوکے، کلوز یور قاعدہ، ٹوڈیز لیسن از اوور، آج کا سبق ختم ہوا، ٹوڈیز لیسن از اوور۔ آپ کا فلاں فلاں مخرج اچھے تھے لیکن فلاں فلاں اچھے نہیں تھے، اس کی مزید کوشش کرو۔ بعض اوقات سبق کے آخر میں ہمیں بتانا پڑتا ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو کہ آپ کا فلاں فلاں قاف طا با جیم یہ بہت اچھے ادا ہوتے ہیں، لیکن ضاد عین خا آپ کا اچھا ادا نہیں ہوتا، تو آپ اس کی پریکٹس کیجئے۔ تو اس طرح آپ لیٹرز کے نام لے کر کہیے یور ساؤنڈس ور گڈ، دیز ساؤنڈس ور گڈ بٹ دیز ونس ور not better، practice these more، یعنی مزید پریکٹس کی ضرورت ہے یا مزید پریکٹس کیجیے۔ موومنٹس، حرکات، موومنٹس حرکات، زبر زیر پیش۔ there are 3 kinds of movements، حرکات کی 3 اقسام ہیں۔ the فتحہ زبر which is always above the letter، the kasra which is always below the letters، and the last zamma which is always above the letter۔ ہمیشہ یاد رکھیے زبر زیر پیش والے حرف کو نہ زیادہ لمبا کر کے پڑھتے ہیں نہ بالکل جھٹکے سے۔ always remember neither prolong the letters which has fatha, kasra and zamma nor read it with a jerk، جرک من جھٹکے سے، نہ جھٹکے سے ادا کرنا ہے نہ زیادہ اس کو لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ neither prolong the letters which has fatha, kasra and zamma nor read it with a jerk۔ the tanween، double fatha, double kasra and double zamma is called tanween، double fatha, double kasra and double zamma is called tanween۔ میں نے یہ نورانی قاعدے سے ایک ڈائریکشن آپ کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہاں پہ اس کی پوری ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے کہ ڈبل فتحہ، ڈبل کسرہ اینڈ ڈبل ضمہ از کالڈ تنوین۔
ٹھیک ہے، تو اس میں اخفا کا کہا گیا ہے کہ اخفا کیا جائے گا. ہائڈنگ دی وائس آف میم اور نین پارشلی ان دی نوز از کالڈ اخفا، یعنی ناک میں آواز چھپا دینے کو اخفا کہتے ہیں. وین ایور تنوین از فالوڈ بائی دی تھروٹ لیٹرز ڈونٹ ڈو اخفا، جب یہ حروف حلقی پر آ جائیں تو اخفا نہیں ہوگا. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو، پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. اچھا، یہ اس ویڈیو کا فرسٹ پارٹ تھا. سیکنڈ پارٹ انشاءاللہ بہت جلد اپلوڈ کر دیا جائے گا.